सबकी आंखों की जो रेटिना है वो मुख्तलिफ हैं, सबके फिंगरप्रिंट्स मुख्तलिफ हैं, इस तरह सबकी सोचें भी मुख्तलिफ हैं, मुख्तलिफ मिजाज के लोग बनाए हैं और अल्लाह हमसे चाहते हैं कि हम सब जुड़ के चलें। एक सोच है हम बहुत सारे लोगों की कि हमारे मुल्क में गुर्बत है। कल भी मैं एक जगह बैठा शाम में तो सुनता ही रहा मैं बहुत, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को दो कान दिए इसलिए कि ज़्यादा सुना करे और एक मुंह इसलिए दिया कम बोला करे। हमारा ज़रा निज़ाम उल्टा चल पड़ा है, बोलने का ज़्यादा शौक है, सुनने का कम। एक बहुत सारी जहाँ, क्योंकि मेरा इंटरेक्शन लोगों से बहुत ज़्यादा होता है, बहुत सारी सोच है गुर्बत ख़त्म कर दो। गुर्बत थोड़ा सा अगर हम सोचें कि इस वक्त दुनिया का जो सबसे लाइफस्टाइल के लिहाज से सबसे अमीर मुल्क है, जिनके लड़कों से मैं मिला हूँ, उसका नाम है नॉर्वे। नॉर्वे में जो एक सबसे यानी लो क्लास आदमी है दुनियावी लिहाज से, उसकी जो सालाना सैलरी है वो पाकिस्तानी तकरीबन 1 करोड़ रुपए है। 1 करोड़ रुपए यानी तकरीबन 9 लाख रुपए महीने के। तो ये तो बहुत एनफ हो जाना चाहिए। लेकिन आपको अजीब बात बताऊं कि दुनिया में सबसे ज्यादा खुदकुशी नॉर्वे में हो रही है। अब ये समझ नहीं आ रही कि 8-9 लाख रुपए महीने का आए और आदमी खुदकुशी करे। मैं डिफेंस में फेज 4 में एक आदमी से मिलने गया, उसने पहले अपनी जान लेने की कोशिश की, फिर बीवी को मारने की कोशिश की, फिर बच्चे मारने की कोशिश की। मुझे उसके पास लेके गए, मैंने उसकी जब कहानी सुनी तो उसने कहा सईद भाई हालात बहुत ख़राब हैं, पैसे बिल्कुल नहीं है, फला नहीं। तो मैंने कहा आपको कितने पैसे महीने के मिलते हैं? कहा 25 लाख रुपए। तो 25 लाख रुपए पे वो खुदकुशी कर रहा था ना। वो 50 भी कमा लेगा तब भी उसके हालात सही नहीं होंगे। वो 1 करोड़ भी कमा लेगा हालात, क्योंकि अल्लाह ताला ने माल के साथ हालात को कोई उसका रखा ही नहीं हालात ठीक होने का, कि माल से आदमी के हालात सही हो। मेरे पास थोड़ा बहुत माल था, मैंने बहुत कोशिश की माल को से हालात ठीक करूं, लेकिन मैं टोटल फेलियर हो गया। और जितने लोगों को दुनिया में जानता हूं उनका भी यही हाल है। अच्छा, जापान में गुर्बत है ही नहीं, दुनिया में खुदकुशी जापान में नंबर 2 पे है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जो है दुनिया में, अगर कोई जन्नत का ऐसे नजर, कोई जन्नत तो हो ही नहीं सकती, लेकिन मिसाल के तौर पे कह दे कि बड़ी खूबसूरत जिंदगी है, तो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज जो है खुदकुशी में नंबर 3 है। तो भाई इतनी जबरदस्त जिंदगी, फिर इतनी खुदकुशियां क्यों? अभी मैं ऑस्ट्रेलिया से तकरीबन 3 महीने गुजार के आ रहा हूँ। ऑस्ट्रेलिया में सुसाइड रेट बहुत बढ़ रहा है, बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। मैं हैरान परेशान। बहरहाल अच्छा, कुछ लोगों की बेसिक सोच मैं बता रहा हूँ, मेजोरिटी की। एक तो ये है। दूसरी सोच ये है कि लिटरेसी रेट बढ़ा दो। सिर्फ मैं ये नहीं कह रहा ये नहीं करना चाहिए, मैं ये नहीं कह रहा माल नहीं कमा, बिल्कुल मैं भी कमाता हूँ माल आखिरत बनाने का जरिया है। माल से तो वो होगा जो अल्लाह चाहेंगे ना। अल्लाह ताला ने फिर कारून के माल से उसका क्या हशर किया, कितना उसको जलील किया। अल्लाह ने हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु अन्हु के माल से, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु के माल से उनको कितनी इज्जत दी। तो माल बज़ाहिर खुद कुछ भी नहीं है। जैसे आग इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जला ना सकी, हमें जला देगी। आग में कुछ नहीं है, वो अल्लाह जलाते हैं या अल्लाह उसमें पाल के दिखा दे। ऐसे ही माल है, किसी को जलील करेगा, किसी को इज्जत देगा। मेरे एक जानने वाले, उन्होंने अपने बच्चे को नई गाड़ी फरारी लेके दी दुबई में, नई गाड़ी। बच्चा ड्राइव करने गया तो गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ और गाड़ी वहीं जल गई और बच्चा भी उसके साथ जल गया। तो माल खुशियां लाएगा गम लाएगा, ये ऊपर से तय है, ये तो अल्लाह ही जानता है। कुछ लोगों की सोच है सिर्फ लिटरेसी रेट पे मेहनत करो। वो लिटरेसी रेट पे मेहनत कर रहे हैं, लेकिन मसला ये है कि मैं एज अ पढ़ा लिखा इंसान हूं, मुझे पता है सबसे ज्यादा जो है ना अदब जो है ना वो पढ़े लिखों में नहीं होता। सबसे ज्यादा दीन की बात करना मुश्किल है पढ़े लिखे लोगों से, क्योंकि उनको जो दीन की बात होती है ना वो अपनी अपनी समझ होती है ना। जैसे एक आदमी गया किसी दुकान पे, उसने कहा भाई ये फ्रिज कितने का है? उसने कहा चलो यहाँ से निकल जाओ। तो भाई कीमत तो बताऊंगा, दफा हो जाए। अगले दिन बेचारा वो कोई अपना बाल सेट करके गया, चेंज करके, फिर कहा ये फ्रिज कितने का? तुम कल भी आए थे, बदतमीज आदमी, दफा हो यहाँ से। तीसरे दिन वो रुमाल बांध के गया, सिर्फ आंखें नजर आई। कहा भाई ये फ्रिज कितने का? उन्होंने कहा चौथी दफा है ना, अब थोड़े डंडे पड़ेंगे। उन्होंने कहा ये बता दो मुझे पहचाना कैसे? कहा बेवकूफ 3 दिन से अलमारी को फ्रिज कह रहा है, तुझे पहचाने नहीं? तो जो गलत पढ़ लिख जाए ना उसको सही करना, टेढ़ी दुम को ठीक करना बहुत मुश्किल था। अब लिटरेसी रेट श्रीलंका का 98% है, 98%। हालात बहुत खराब है। लिटरेसी रेट इंडिया में एक जगह केरला, वहां मैच भी खेले थे कोचिन, उसका 100% है। हालात बहुत खराब है। मेरे प्यारो, हालात का अल्लाह ने किसी सबब के साथ ताल्लुक नहीं रखा, हालात का ताल्लुक अपने दीन के साथ रखा है। ये तयशुदा बात है, सारा कुरान इसकी गवाही है। हमारा क्या मसला है? हमारे मुल्क में माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत टैलेंट है। मैं जब ये इंडियन टीम या ऑस्ट्रेलियन टीम आती थी ना, ये हमें कहते हैं पाकिस्तानी खाने खिलाओ, ऐसे खाने दुनिया में कहीं नहीं, पाकिस्तानी फ्रूट दुनिया में कहीं नहीं है। और मैं अमेरिका गया तो वहाँ की फौज से मेरी एयरपोर्ट पे मुलाकात हुई, तो मेरा जुनैद जमशेद ने तारुफ कराया, वो भी क्रिकेट को जानते हैं। तो कहा यार पाकिस्तान की फौज वन ऑफ द बेस्ट आर्मीज इन द वर्ल्ड है। मैं हैरान परेशान। मैं ब्रिटेन में गया, वहाँ मुझे मिलने 15 फौजी आए, जिनमें चंद हम एक मुसलमान था उनको लेके आया था कि जी हमने सईद अनवर से मिलना है। वो परेशान थे
کہ ساری عبادت گاہیں جو ہے بند ہو رہی ہیں. یہ تبلیغی جماعت کیا کام کر رہی ہے کہ بچہ بوڑھا یہ مسجد کی طرف جا رہے ہیں, یہ پوچھنے آئے. انہوں نے کہا پاکستانی آرمی جو ہے ٹاپ آرمی ان دا ورلڈ ہے, پاکستانی پولیس کا بھی حال ہے. تو ٹیلنٹ وائز ہمارے یہاں کوئی کمی نہیں, علماء ہمارے پاس, حفاظ ہمارے پاس بہترین کرکٹرز, ہاکی, سب کچھ ہے, ہر چیز ہے, ٹیکنالوجی ہے, بہت زبردست برین ہے. ہمارے ایک دوست ہیں شیخ ہاشم, امریکی ہیں, امریکی گورے, وہ پہلے یہودی تھے, اللہ نے ان کو مسلمان بنایا, عالم ہے. وہ کہا دنیا میں ہر چیز کی جگاڑ پاکستان میں موجود ہے, جگاڑ جس کو انگریزوں نے انوویشن کا, یہ جو چیز ہو جگاڑ نکل آئے گی نا. تو ہر ٹیلنٹ ہے میرے پیاروں. اللہ نے جو ہم سے قرآن میں کہا نا ڈیمانڈ, وہ ان میں سے کوئی بھی نہیں. اللہ نے ہم سے قرآن میں کہا, اور میں آپ کو ایک عجیب بات بتاؤں, خلافت جو ہوتی ہے نا آج کل, خلافت بھی بہت چل رہی ہے, ضروری ہے, اللہ دیتے ہیں. اللہ نے آدم علیہ السلام کے لیے خلیفہ کا لفظ استعمال کیا, بہت اونچا درجہ ہے اللہ کیا خلافت. اور داؤد علیہ السلام کے لیے خلیفہ کا لفظ استعمال کیا, بہت اونچا لفظ ہے. لیکن اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام جو بنی اسرائیل کے آخری نبی تھے, اور ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہماری پوری انسانیت کے, پورے نبیوں کے خاتم النبیین تھے. اللہ نے ان دونوں کے لیے لفظ جو استعمال کیا قرآن میں, وہ میرا بندہ, اپنا بندہ. تو نبی جو ہیں, پہلے نبی آدم علیہ السلام, اللہ نے خلیفہ ان کو بلایا, پھر داؤد علیہ السلام خلیفہ بولا. لیکن عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے بندے کا الفاظ استعمال کیا. اللہ کے یہاں سب سے بڑا مقام بندہ ہونا ہے, بندگی ہے. سورہ بنی اسرائیل پڑھے, اس میں اللہ نے شروع میں ہی کہا ہے کہ ہم نے اپنے بندے کو کہاں سے اٹھا کے کہاں پہنچایا. آپ پڑھ لیں اس کو کہ کہاں سے بیت المقدس ادھر مسجد اقصی پہنچایا. تو اللہ نے بندے کا لفظ استعمال کیا. میرے پیاروں, ہمارا سب سے بڑا فریضہ ہے جو اللہ ہم سے چاہتے ہو, یہ کہ ہم انسان بن جائے, اللہ کے بندے بن جائے, اور کوئی اللہ کی ڈیمانڈ نہیں ہے نا. عالم بنے, بہت زبردست, علماء تو انبیاء کے ورثہ ہوتے ہیں. حافظ بننا بہت زبردست, علماء 70 لوگوں کو جنت میں لے جائیں گے, اور حفاظ 10 لوگوں کو جنت میں لے کے جائیں گے. لیکن میرے پیاروں, سب سے مشکل کام میں آپ کو بتا رہا ہوں, وہ انسان بننا ہے. سب سے مشکل کام اللہ کا بندہ بننا ہے. ہم اللہ کے بندے بن جائیں, یہ ساری کائنات اللہ ہمارے لیے مسخر کر دیں گے. یہ جو ساری دنیا ہے یہ انسان کے لیے بنی ہے. اگر آج انسان کو اللہ اٹھا لے تو پراپرٹی کون خریدے گا, گاڑیوں کو کون خریدے گا, یہ بلڈنگز کی کیا ویلیو, کوئی بھی نہیں. یہ کعبے کی ویلیو, جنت کی ویلیو انسان کی وجہ سے. ہمارا مسئلہ یہ, ہم سب کچھ بننے کی محنت کر رہے ہیں. میرا بچہ ڈاکٹر بن جائے, میرا بچہ انجینئر بن جائے, میرا بچہ جو ہے کرکٹر بن جائے, ٹینس پلیئر بن جائے, میرا بچہ انسان کا بچہ بن جائے. اس کی بتائیں کیا محنت ہو رہی. اور انسان کو اللہ نے ایسا تخلیق کیا ہے, یہ خود بخود کچھ بھی نہیں بن سکتا. میں کتنے پٹھانوں کو جانتا ہوں بچوں کو پشتو نہیں آتی, حالانکہ پیدائشی طور پہ پشتو آنی چاہیے. میں کتنے پنجاب والوں کو جانتا ہوں پنجابی نہیں آتی. میرے بچے جو ہیں, میں خود پنجاب سے, میرے بچوں کو پنجابی نہیں آتی, اردو بولتے ہیں. جنید جمشید پٹھان ہے لیکن پشتو کا ایک لفظ نہیں آتا. میرے دوستوں, چاہے آدمی نسلی ڈاکٹر ہو, پردادا دادا باپ ڈاکٹر ہوں, لیکن بچے کو ڈاکٹر بننے کی 20 سال محنت کرنی پڑتی ہے. اللہ نے انسان اور جنات, دو ایسی مخلوقات ہیں جن کو دنیا میں جاہل بنایا ہے. ان کو انسانیت, اور جن کو جن کی جو ظاہر ہے وہ دیا ہے, لیکن انسانیت کا جسم دیا ہے, اندر سے انسانیت کا خالی پیدا کیا ہے. ہم نے دنیا میں آئے ہیں, ہم سب کچھ بننے کی محنت کر رہے ہیں. جو ایک محنت آج پوری دنیا سے اٹھی ہوئی ہے. آج میں آسٹریلیا بھی گیا, وہاں یونیورسٹی میں مجھے بلایا, ان سے میں نے یہ کہا کہ مجھے خود بتاؤ, میں اب 49 کا ہو گیا ہوں, 12 سال پہلے تک مجھے نہ کسی میرے رشتہ دار نے, نہ کسی ٹیچر نے, کبھی میں نے نہیں سنا کہ کہو سعید صاحب آپ نے انسان بھی بننا ہے. تو خود بخود آدمی کیسے رات کو دعائیں کر کے سوئے اور خوب مانگے, رات کو اللہ سے روئے, ساری رات تہجد پڑھے, یا اللہ صبح مجھے کرکٹر بنا دے تو بن جائے گا, یا اللہ ابو بھی ڈاکٹر تھے, میں محنت نہیں کر سکتے, اللہ مجھے ڈاکٹر بنا دے اور میں انجیکشن لگاؤں اور آپریشن کروں. ہو ہی نہیں سکتا. انسان کو محنت کرنی پڑے. ابھی اس وقت سب سے بڑا المیہ ہے کہ ہم انسان بننے کی محنت چھوڑی بھی ہے. اگر ہم انسان بن جائیں, اللہ ساری کائنات کو ہمارے لیے مسخر کر دے گا.